बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शोलों का कफन एपिसोड 20। और वही एक रात कुछ गमज़दों पर मौत की रात की तरह भारी थी। उसी रात के अंधेरे में चित्तौड़ का सबसे बड़ा दिमाग शल होकर रह गया था और विक्रम सिंह बेशुमार जख्मों के साथ फर्श ज़िंदान पर बेहोश पड़ा था। और वही एक रात निर्मला कुमारी को खून के आंसू रुला रही थी। पिताजी अभी तक नहीं आए। निर्मला ने आहो फोगा पर काबू पा लिया था, मगर दर्द की शिद्दत से आंसू बह निकले थे। हौसला रखो राजकुमारी, मुलाजिमा रामेश्वरी ने मां का रूप धार लिया था। आका जरूर वापस आएंगे। नहीं रामेश्वरी, पिताजी अजीब अंदाज से गए हैं। निर्मला का लहजा शिकस्ता था। जो लोग इस तरह जाते हैं वो कभी वापस नहीं आते। रामेश्वरी के पास कोई दलील नहीं थी, मगर वो फिर भी उस बेटी को तसल्लियां दे रही थी जिसने मां के बाद अब अपने बाप को भी खो दिया था। दूसरे कमरे में चंद्र सिंह अली आमिर आफरीदी के जख्मों पर मरहम रखते हुए कह रहा था, सरदार आप बहुत जल्द सेहतयाब हो जाएंगे। माई भानुमति का यही कहना है और माई जो कुछ कह देती है वो पूरा होकर रहता है। माई भानुमति के नाम पर अली आमिर आफरीदी चौंक उठा था। उसने पहले भी ये नाम कई बार सुना था और उस गयानी औरत के बारे में तफसील जानने की कोशिश की थी, मगर वक्त ने इतनी मोहलत नहीं दी थी कि वो विक्रम सिंह से अपने दिल की बात कह सकता। आज जब मौका मिला तो आफरीदी ने चंद्र सिंह से माई भानुमति के मुतालिक पूछ ही डाला। चंद्र सिंह माई के बारे में जो कुछ जानता था वो उसने हर्फ ब हर्फ बयान कर दिया और खुद आफरीदी के सिलसिले में माई की पेशगोई का इजहार भी कर दिया। आफरीदी को यह सब कुछ सुनकर बहुत हैरत हुई। मैं हैरान हूं चंद्र सिंह कि इस बुत कदे में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बुतों की खुदाई का इकरार नहीं करते। अचानक आफरीदी की आंखों में आंसू आ गए थे। एक सन्यासी आनंदपाल थे कि पत्थरों से बगावत करते करते अपनी जान तक कुर्बान कर दी, और अब माई भानुमति हैं कि तन्हा औरत होते हुए ताकत और इक़्तिदार की नफी कर रही हैं। सरदार माई आपसे बहुत मोहब्बत करती हैं। चंद्र सिंह ने एक और इंकशाफ किया। मैंने उनकी आंखों में वो जज्बे मौजज़न देखे हैं जो किसी माँ की मोहब्बत ही का अक्स हो सकते हैं। माँ के नाम पर आफरीदी के आंसू कुछ और तेज हो गए। चंद्र सिंह मेरे भाई, मैं अपनी बदनसीबी का मातम करूं या खुशकिस्मती का जश्न मनाऊं, मेरी समझ में कुछ नहीं आता। अपनों ने मुझे इस हाल तक पहुंचाया और बेगानों ने मेरी खातिर अपनी जिंदगी को भी हलाकत में डाल दिया। सन्यासी मुझे अपना बेटा कहकर दूसरी दुनिया में चले गए, फिर यही मोहब्बत महामंत्री ने दी और नफरतों का शिकार हो गए। तुम मेरे जख्मों पर मरहम लगा रहे हो और तुम्हें अपने आका विक्रम सिंह की खबर तक नहीं कि उनका क्या हाल है। आफरीदी की जान गुदाज बातें सुनकर चंद्र सिंह कुछ देर के लिए खामोश हो गया। अगर शाही सफीर की आंखें रोशन होती तो देख लेता कि चंद्र सिंह के गर्म आंसू उसके रुखसारों को जलाए डाल रहे थे। तुम बोलते क्यों नहीं चंद्र सिंह? आफरीदी ने अपने तन्हाई के साथी को आवाज दी। मुझसे मुसलसल बातें करते रहो, अगर तुम खामोश हुए तो इस कब्र में मेरा दम घुट जाएगा। क्या कहूं सरदार? चंद्र सिंह बोला तो आफरीदी को महसूस हुआ कि उसकी आवाज आंसुओं के असरात से भीग गई है। सरदार मेरे इख्तियार में होता तो उनके पैरों की जंजीर बन जाता। अगर वो रुक सकते तो अपना सर काटकर उनके कदमों में रख देता, मगर गुलाम की यही तो मंजिल होती है जो इंसान को बेदस्तो पा कर देती है। हम तो एक गुलाम हैं, सिर्फ एक गुलाम, आका की एक जुम्बिश लब के पाबंद। क्या करते सरदार? आका ने तो हमारे दस्तों पा ही मफलूज कर दिए। हम तो उस चराग की मानिद हैं जिसे किसी का मेहरबान हाथ जलाकर खुद तारीकी में गुम हो गया है और जाते वक्त हुक्म दे गया है कि उसी तरह जलते रहो, बारिश सितम हो या जुल्म की आंधियां चले। हमारे लिए यही एक हुक्म है कि हम हर मौसम में जलते रहें, भड़कते रहें। हम अपनी मर्जी से बुझ भी नहीं सकते सरदार, बुझ भी नहीं सकते। ये कहते कहते चंद्र सिंह की आवाज तेज हो गई थी और वो हिचकियां लेकर रोने लगा था। मैं जानता हूं चंद्र सिंह, खूब जानता हूं, अली आमिर आफरीदी ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। मैंने भी महामंत्री से कई बार इल्तजा की थी कि वो मुझे रानी पद्मनी के हवाले करके अपनी खानदानी अजमत को हवस परस्तों के बाजार में नीलाम होने से बचा ले, मगर वो एक अजीम इंसान है। उन्हें कभी अपनी जिंदगी की परवाह नहीं रही। वो निर्मला कुमारी के लिए जीते रहे। फिर अचानक जिंदगी के एक मोड़ पर मैं उनके रास्ते में हाइल हो गया। ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है। आफरीदी शिद्दत जज्बात से बेकरार हो गया था। उसने बिस्तर से उठकर बैठने की कोशिश की, मगर चंद्र सिंह ने फौरन ही आफरीदी को उस इज़्तिरारी हरकत से रोक दिया। आप हमारे नजदीक आका की छोड़ी हुई अमानत है। चंद्र सिंह ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा। इस अमानत का बारे गिरा उस वक्त तक हमारे कमजोर कंधों से नहीं उतरेगा जब तक आप बाहिफाजत दिल्ली नहीं पहुंच जाते।
अभी मेरी मंजिल तो बहुत दूर है, आफरीदी ने दोबारा बिस्तर पर दराज होते हुए इंतहाई कर्बनाक लहजे में कहा। चंदर सिंह उस खौफनाक जज्बाती फिजा के तसलसल को तोड़ने के लिए उठा और आफरीदी के कमरे से निकलकर निर्मला कुमारी के पास पहुंचा, जो खामोश बैठी सामने की दीवार को इस तरह देख रही थी जैसे वहां यादों का कोई नक्श मौजूद हो। राजकुमारी, ये मैं हूं आपका सेवक चंदर सिंह। आओ चंदर सिंह, निर्मला ने अपनी इज़्तराबी कैफियत पर काबू पाते हुए कहा। ओढ़नी को दोनों हाथों से ठीक किया और अपने खानदानी मुलाजिम से मुखातिब हुई। कैसे आए? क्या कोई खास बात है? आका की कोई खबर नहीं। इस सिलसिले में राजदूत बहुत परेशान है, चंदर सिंह ने बुझे बुझे लहजे में कहा। वो आपसे हमदर्दी का इजहार करने के लिए खुद यहाँ आना चाहते थे। इस कश्मकश में एक बार वो अपने बिस्तर पर उठकर बैठ भी गए थे, मगर जख्मों की सोजिश ने उन्हें मजबूर कर दिया। निर्मला के चेहरे पर अजियत का एक रंग उभर कर डूब गया। उन्हें राजदूत नहीं सरदार कहा करो। निर्मला ने बावकार लहजे में चंदर सिंह को हुक्म दिया। वो यकीनन अलाउद्दीन खिलजी के राजदूत हैं, मगर हमारे यहाँ उनकी हैसियत एक सरदार, एक रहनुमा की सी है। ये कहते हुए निर्मला कुमारी उठ खड़ी हुई। तुम यहाँ ठहरो, मैं खुद उनसे बात करूंगी। चंदर सिंह और रामेश्वरी हैरत से अपनी आकाजादी को देखने लगे। उनका ख्याल था कि वो एक मजबूर और बेकस लड़की है जो अपनी जिंदगी की होलनाक तन्हाई से घबराकर हर शख्स के चेहरे को इमदाद तलब नजरों से देखने लगेगी। मगर जब वो अपने कमरे से निकलकर जाने लगी तो उन दोनों को अंदाजा हुआ कि निर्मला तमाम राजपूत लड़कियों से एक मुख्तलिफ लड़की है। उसका उठने वाला हर कदम हिम्मत और इस्तेकामत की एक नई दास्तान सुना रहा था। आपकी कैसी तबीयत है? अचानक अली आमिर आफरीदी ने एक दिलकश आवाज सुनी जिससे भरपूर निस्वानी वकार झलक रहा था। मैं तो बिल्कुल ठीक हूं राजकुमारी, आफरीदी ने घबराए हुए अंदाज में कहा। उसने जिंदगी में पहली बार किसी नामहरम दोशीज़ा से गुफ्तगू की थी, इसलिए आवाज में हल्की सी लर्जिश थी। आपकी तबीयत ठीक नहीं है, निर्मला कुमारी के लहजे में बेबाकी के साथ एक झिझक सी थी। ये खून के निशानात जाहिर करते हैं कि आपने एहतियात नहीं बरती, फिर कहीं कोई जख्म रिसने लगा है। आखिर ऐसा क्यों हुआ? कुछ देर पहले मैंने देखा था तो सूरत हाल मामूल पर थी, यह अचानक क्या हो गया? निर्मला ने बड़े अजीब लहजे में शिकायत की थी। अली आमिर आफरीदी चंद लम्हों के लिए सन्नाटे में आ गया। आंखों की रोशनी चले जाने के बाद अपने ऐबों को भी नहीं छुपा सकता। कामयाब झूठ भी वही बोल सकते हैं जिन्हें रोशनी मुयस्सर हो। आफरीदी को अपनी बिनाई लुट जाने का बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ था। राजकुमारी, माफ करना, मैं देख भी नहीं सकता और चल फिर भी नहीं सकता। अगर ये दोनों मजबूरियां ना होती मैं खुद रानी पद्मिनी की खिदमत में हाजिर हो जाता। मुझे जिस तरह जलाया जा रहा है उसका किसी को अंदाजा नहीं। शम्में तो पिघल पिघल कर जल जाती हैं, धुआं भी देती हैं, बुझ भी जाती हैं, मगर मैं ना जलता हूं, ना बुझता हूं और ना धुआं देता हूं। कैसी सोजिश है, किससे बताऊं? सुल्तान ने अपना अमीन बनाकर यहां भेज दिया। शाह की अमानत रानी को मुंतकिल की तो कई घरों में आग लग गई। मेरी माँ और बहन हांसी में बेआमा खड़ी मेरा रास्ता देख रही होंगी। सुल्तान के पिंदारे जात का तिलिस्म टूट रहा होगा और अहले इक़्तिदार नए तमाशे के मुंतजिर होंगे, मगर किसी को क्या मालूम कि सन्यासी की लाश जलाई जा चुकी। रियासत चित्तौड़ का अजीम और बाकिरदार सियासतदान जफाकारों के नरगे में जा चुका और एक शहजादी अपने ही देश में जला वतन हो चुकी। ये फसाना-ए जबर व वफा कितना तवील है कि एक वरक भी तमाम न हुआ और सुनने वालों की जानों पर बन गई। राजकुमारी, अभी वक्त है। चंदर सिंह को भेजकर रानी पद्मिनी को खबरदार कर दो कि मैं यहाँ हूँ। अगर ये राह पुरखतर हो तो मुझे उठाकर फेंक दो जहां राजवेद मेरा इलाज कर रहा था। रतन सिंह के कुत्ते मेरे नाकारा जिस्म को खींचते हुए रानी पद्मिनी के हजूर ले जाएंगे। फिर ये नफरत और गजब का तूफान थम जाएगा और चित्तौड़ की पुरसकून जिंदगी वापस लौट आएगी। शायद आसाबी दबाव और जहनी कशमकश ने आफरीदी की पलकों को नम कर दिया था। अब कुछ नहीं होगा सरदार, निर्मला ने इंतहाई इस्तेकामत का मुजाहरा करते हुए कहा। आफरीदी इस तर्ज तखातु पर चौंक उठा। मैं सरदार नहीं, सुल्तान की फौज का एक आम सा सिपाही हूं। सरदार का लफ्ज भी आपकी शख्सियत की मुकम्मल तशरीह नहीं करता। निर्मला ने आफरीदी के इंकसार को नजरअंदाज करते हुए कहा। अगर आप हिंदू कौम के लिए निजात का पैगाम लेकर आते तो यहाँ के बाशिंदे आपको देवता का दर्जा देते। सन्यासी आनंद पाल का फर्जंद हमारी नजर में किसी देवता से कम नहीं। राजकुमारी, मुसलमानों में देवताओं का कोई वजूद नहीं होता। मैंने एक मिसाल पेश की थी, आपको देवता कहकर नहीं पुकारा था। ये कहते कहते निर्मला के चेहरे पर एक अजीब सी हया आमेज सुर्खी उभर आई थी, मगर उस कैफियत को आफरीदी नहीं देख सकता था। राजकुमारी, आपने मुझे देवी देवताओं की बातों में उलझा दिया। अचानक आफरीदी अपने मौजू की तरफ पलट आया था। मैं महामंत्री की तरफ से बहुत परेशान हूँ। मैं पहली और आखिरी बार इन तमाम वाकयात का पस मंजर बयान करती हूँ। इसके बाद आप कहीं गुजरी हुई बातों को दोहराकर ना मेरे सदमात में इजाफा कीजिएगा और ना खुद अपनी जात को अजियत पहुंचाइएगा।
میں اس کے سوا کچھ کہنا نہیں چاہتی کہ جس دن آپ چتوڑ کی حدود میں داخل ہوئے تھے اسی روز سے زیر زمین کسی بڑے حادثے کی پرورش کے آثار نظر آنے لگے تھے۔ پتا جی نے مجھے ہر لمحے کی خبر دی، ہر موڑ پر سمجھایا، یہاں تک کہ سنیاسی آنند پال کے قتل کی قیامت خیز گھڑی آ پہنچی۔ پھر سیاہ آندھی نے چتوڑ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ راجپوتوں کی یہ سنگلاخ زمین شاید تاہوبالا ہو جاتی، مگر مائی بھانمتی نے بر وقت انکشاف کیا کہ اس آندھی کو صرف آپ ہی روک سکتے ہیں۔ دیوتاؤں کی بستی میں یہ بڑی حیران کن بات تھی کہ دلی سے آنے والا ایک عام سا نوجوان اس حادثے کو ٹال سکتا ہے۔ پھر تمام نظریں آپ کے چہرے پر مرکوز ہو گئی۔ ہوا کا طوفان ٹل گیا۔ پھر کچھ دن بعد ہی ایک اور طوفان اٹھا۔ رانی پدمنی کے دربار میں سلطان کا خط پڑھا گیا۔ آپ نے ایک سفیر کے فرائض اس طرح انجام دیے کہ دیکھنے والے بدحواس ہو گئے۔ ستم گروں کی جماعت آپ پر جس قدر ستم ڈھا سکتی تھی ان سب کی تکمیل کی گئی۔ یہ لرزہ خیز منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ حادثات کی ضربوں سے جب پتھر چٹکنے لگتے ہیں اس وقت بھی آپ کے ہونٹوں پر سلطان کی عظمتوں کا ترانہ تھا۔ جبر و تشدد کی بے شمار آوازوں پر ایک سفیر کی آواز غالب آ گئی تھی۔ یہی وہ لمحات تھے جب پتا جی نے آپ کو اس طلسم قدے تک پہنچانے کا فیصلہ کیا تھا۔ میں ان کے اس فیصلے سے نہ صرف باخبر تھی بلکہ کئی مقامات پر میں نے ان سے اختلاف بھی کیا تھا۔ یہ میرے اپنے ذہن کی رسائی تھی۔ میرے لیے دیوتا ہی سب کچھ تھے، مگر آپ کے طرز عمل نے پتھروں کی نفی کر دی۔ آپ نہیں جانتے کہ جب عقائد کے بت ٹوٹتے ہیں تو انسان کے دل پر کیا گزر جاتی ہے۔ میں بھی اسی عذاب سے گزرتی رہی۔ پھر میں نے پتھروں سے اپنا ایک ایک رشتہ توڑ لیا۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ میں اور پتا جی دوبارہ انہی پتھروں کے آگے سر جھکا دیں اور اس انسان کو پتھروں سے ٹکرا کر ہلاک ہو جانے کے لیے چھوڑ دیں جو خود شیشے کا ہے اور جس کے دل و دماغ پھولوں کی نرم پتیوں سے بنائے گئے ہیں۔ میں تو یہ نہیں چاہتا کہ آپ دوبارہ پتھروں کے کاروبار کو زندہ کریں۔ آفریدی نے گھبرا کر کہا، مجھے تو یہ احساس آزار پہنچا رہا ہے کہ میری وجہ سے اور کیسے سرسبز و شاداب چمن باد خزاں کے گرم جھونکوں میں جھلس گئے۔ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اپنے اس احساس کو دل سے خرچ ڈالیں۔ میں نے اپنے باپ کو اس میدان جنگ کی طرف رخصت کیا ہے جہاں وہ اکیلے ہیں اور بے شمار خون آشام شمشیریں ان کا انتظار کر رہی ہیں۔ اب اس سے جاں گداز خبر کیا آ سکتی ہے کہ مہا منتری وکرم سنگھ قتل کر دیے گئے۔ نرملا کماری یہ واقعہ اس طرح بیان کر رہی تھی جیسے وہ کسی دوسرے انسان کے قتل کی تماشائی ہو۔ اس کی آواز میں ہلکا سا بھی ارتعاش نہیں تھا۔ اچانک آفریدی کے دل میں ایک عجیب سی خواہش پیدا ہوئی کہ کاش وہ اس لڑکی کو دیکھ سکتا جس نے اسے عزم اور حوصلے کی ایک نئی داستان سنائی تھی۔ راجکماری، میں نے آپ کو دیکھا نہیں، صرف باتیں سنی ہیں، بڑی عجیب باتیں، ایسی باتیں جیسے کبھی چٹان سے یہ صدا آ رہی ہو، جیسے پہاڑ کی کوئی ناقابل تصغیر چوٹی مجھ سے ہم کلام ہو۔ آفریدی کی زبان سے اپنی اس قدر تعریف سن کر نرملا شرماسی گئی۔ پھر اس نے بہت مدھم لہجے میں کہا، آپ ان فضول باتوں میں اپنے ذہن کو نہ الجھائیں، اپنی صحت کی طرف دھیان دیں۔ وہ وقت بہت قریب ہے جب آپ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ سکیں گے۔ میں چتوڑ میں کچھ دیکھنا نہیں چاہتا۔ یکایک آفریدی کا لہجہ سوگوار ہو گیا تھا۔ اب تو بس ایک ہی خواہش ہے کہ جب آنکھوں کی روشنی واپس آئے تو سب سے پہلے اپنے محسن وکرم سنگھ کا چہرہ دیکھوں، پھر اس راجکماری کو دیکھوں جو ایک سپاہی کو بچاتے بچاتے خود بھی وقت کے مقبرے میں داخل ہو گئی ہے۔ آپ پھر بے مقصد گفتگو کر رہے ہیں، نرملا نے آفریدی کو ٹوکتے ہوئے کہا۔ جب امیر قافلہ ہی اتنا دل شکستہ ہو جائے تو دوسرے ہم سفروں کا کیا حال ہوگا؟ آپ اپنے ذہن پر اتنا دباؤ نہ ڈالیں کہ آنکھوں کی روشنی مزید متاثر ہو اور منزل کا نشان دھندلا ہوتے ہوتے مٹ جائے۔ اگر ایسا ہوا تو پتا جی کے المناک حادثے کے بعد یہ میری دوسری بدنصیبی ہوگی۔ یہ کہہ کر نرملا تیز قدموں سے واپس چلی گئی۔ پھر جب چندر سنگھ واپس آیا تو آفریدی نے اس سے کہا، تمہاری راجکماری تو بہت پرسکون نظر آ رہی تھی۔ ہاں سردار، وہ دوسرے لوگوں کے سامنے اتنی ہی پرسکون نظر آتی ہے۔ چندر سنگھ کی آواز سے سوگواری جھلک رہی تھی۔ وہ چٹانوں کے لہجے میں گفتگو کرتی ہے، ان کے چہرے پر سختی ہوتی ہے، مگر کوئی غور سے ان کی آنکھوں کو دیکھے تو اسے اندازہ ہوگا کہ یہ دریا ابھی ابھی خشک ہوئے ہیں۔ گیلے کناروں کو کیسے چھپایا جا سکتا ہے؟ سارا پانی اپنے دل میں جذب کر لیتی ہے، لیکن آنکھوں کے بھیگے ہوئے گوشے تو بتا دیتے ہیں کہ کچھ دیر پہلے دریا میں طوفان آیا تھا۔ میں تو بچپن سے انہیں دیکھ رہا ہوں۔ یہ ان کا مزاج ہے کہ سب کی ہنسی میں شریک رہتی ہے مگر کسی کو اپنے آنسوؤں میں شریک نہیں کرتی۔ آپ کے پاس سے جانے کے بعد انہوں نے رامیشوری کو حکم دیا ہے کہ وہ دوسرے کمرے میں منتقل ہو جائے۔ میں جانتا ہوں کہ اس کے بعد بند کمرے میں کیا ہوگا۔ وہ اپنی ماں کی اس قلمی تصویر کو دیکھیں گی جو انہی کے خاندان کے ایک نامور مصور کشور نے بنائی ہے۔ پھر گھنٹوں تصویر سے باتیں کریں گی، اپنا ایک ایک غم ماں سے کہہ ڈالیں گی، پھر جی بھر کے روئیں گی۔ برسوں سے ان کا یہی معمول ہے، مگر آج کی رات تو اس غم میں باپ کی جدائی کا غم بھی شامل ہو گیا ہے۔ خدا ہی جانے کہ آنے والی راتیں کیسی گزریں گی۔ آفریدی کو محسوس ہوا جیسے چندر سنگھ خود بھی رونے لگا ہو۔
اور وہی ایک رات شائستہ بیگم اور عالیہ آفریدی کے لیے قیامت کی سی رات تھی۔ جس طرح آفریدی چتوڑ میں رہ کر اپنی والدہ اور بہن کو بحالت خواب بہت زیادہ پریشان اور خوفزدہ دیکھا کرتا تھا، اسی طرح شائستہ بیگم نے اسی انداز کے کئی خواب دیکھے تھے جو ان کے بیٹے آفریدی پر نازل ہونے والی آفات کی عکاسی کرتے تھے۔ شائستہ بیگم ان خوابوں سے اس قدر سہمی ہوئی تھی کہ ان کی نیندیں تک اڑ گئی تھی۔ ایک دن انہیں معلوم ہوا کہ حضرت شیخ جمال الدین ہانسوی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے سجادہ نشین ایک مرد کامل ہیں۔ وہ علم ظاہری و باطنی کے علاوہ علم تعبیر میں بھی بے مثال حیثیت رکھتے ہیں۔ شائستہ بیگم نے خواہش ظاہر کی کہ وہ بزرگ کسی روز ان کے مکان پر تشریف لے آئیں اور ایک غمزدہ خاتون کے کچھ خواب سن کر ان کی تعبیر بیان کر دیں، مگر بعد میں شائستہ بیگم پر یہ حقیقت ظاہر ہوئی کہ وہ ایک گوشہ نشین بزرگ ہیں جو اپنے حجرے سے بہت کم نکلتے ہیں۔ ضرورت مند لوگ خود ہی ان کے آستانے تک جاتے ہیں اور ان کی روحانی برکتوں سے فیض یاب ہوتے ہیں۔ مجبوراً شائستہ بیگم نے حضرت شیخ جمال الدین ہانسوی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک پر حاضری دینے کا ارادہ کیا۔ وہ بعد نماز مغرب اپنی بیٹی عالیہ آفریدی کو مرد رشتہ داروں کی نگرانی میں چھوڑ کر دیگر خواتین کے ساتھ ان بزرگ کی خانقاہ جانا چاہتی تھی، مگر جب رات کا اندھیرا پھیل گیا اور شائستہ بیگم نے گھر سے باہر قدم نکالا تو ان پر یہ بھیانک راز فاش ہوا کہ مکان کے چاروں طرف مسلح سپاہی گشت کر رہے ہیں۔ خاتون، آپ گھر کے اندر تشریف لے جائیں، آپ کو اس چار دیواری سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ ملک کافور کے متعین کردہ ایک سپاہی نے مہذب لہجے میں شائستہ بیگم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ آخر اس کی وجہ شائستہ بیگم کا لہجہ کرخت تھا۔ وہ اسلامی تہذیب کی نمائندہ خاتون تھی، اس لیے قرآن کریم کے حکم کے مطابق نامحرموں سے گفتگو کرتے وقت اپنے لہجے کو سخت کر لیا کرتی تھی تاکہ لوگوں کے سینوں میں چھپے ہوئے شیطان بیدار نہ ہو سکے۔ یہ سلطان کا حکم ہے، ہم اس سے زیادہ کچھ نہیں جانتے۔ شائستہ بیگم حوادث آشنا عورت تھی، فوراً ہی سمجھ گئیں کہ اس وقت گردش روز و شب کے کیا تیور ہیں۔ چند لمحے دروازے پر کھڑی کچھ سوچتی رہیں اور پھر الٹے قدموں اندر چلی گئیں۔ ماں کو اس طرح واپس آتے دیکھا تو عالیہ آفریدی بے قرار ہو کر پوچھنے لگی، مادر گرامی، آپ نے اپنا ارادہ کیوں ملتوی کر دیا؟ کچھ نہیں بیٹی، شائستہ بیگم نے اپنا نقاب علیحدہ کرتے ہوئے کہا، میرے وہ خواب بے سبب نہیں ہیں، خدا آفریدی کو اپنی امان میں رکھے۔ سلطان کے معتبر سفیر کی ماں کے ساتھ یہ نازیبا سلوک کسی حادثے یا طوفان کی نشاندہی کر رہا ہے، شاید میرا بیٹا درباری سازشوں کا شکار ہو گیا۔ عالیہ آفریدی لرز اٹھی اور پھر میرا بھائی کہہ کر ماں سے لپٹ گئی۔ بیٹی، میں انسانی جذبوں کے خلاف نصیحتوں کا بند باندھنا نہیں چاہتی، مگر پھر بھی صبر کی تلقین کرتی ہوں کہ تیرے آنسو تجھے اہل دنیا کے سامنے تماشا بنا دیں گے۔ ان اشکوں کو خشک کرنے کے لیے کوئی مہربان دامن تیری طرف نہیں بڑھے گا، مگر رسوا کن انگلیاں ضرور اٹھیں گی۔ شائستہ بیگم نے بڑے تحمل سے بیٹی کو سمجھایا تھا، مگر خود ان کی پلکیں بھی بھیگ چکی تھی، اور وہی رات دلی میں بڑی ہنگامہ خیز رات تھی۔ سلطان علاء الدین خلجی نے اپنے تمام دانشور مصاحبوں، مشیروں اور سپہ سالاروں کا اجلاس طلب کر لیا تھا۔ ان سپہ سالاروں میں خواجہ حاجی اور تاج الدین عراقی نمایاں تھے۔ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نے بھی سلطان کے مصاحب خاص کی حیثیت سے اس ہنگامی اجلاس میں شرکت کی تھی۔ جب تمام مشیر اور سپہ سالار جمع ہو گئے تو علاء الدین خلجی نے ایک نظر انہیں دیکھا اور پھر انتہائی پرجلال لہجے میں اپنے اراکین سلطنت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تم لوگ گواہ ہو کہ جس نے ہماری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہم نے اس کے دامن کو اپنی نوازشات سے بھر دیا، اور جس نے ہم سے نظر پھیر کر بات کی اس سے وقت نے منہ موڑ لیا۔ راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی بھی انہی بد نصیب لوگوں کی قطار میں کھڑے ہیں جن کے زوال و بربادی پر ان قریب زمانہ مرثیے پڑے گا، اور ان کے دریدہ دامن میں بھیگ کے چند ٹکڑے بھی نہیں سما سکیں گے۔ علاء الدین خلجی کے لہجے سے آگ برس رہی تھی۔ ہمارے سفیر کا کوئی پتہ نہیں کہ چتوڑ کی حدود میں داخل ہوتے ہی اس کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا۔ آفریدی ایسا نوجوان نہیں تھا کہ دربار چتوڑ میں گھٹنے ٹیک کر بات کرتا، وہ تو ہمارا پیامبر تھا، علاء الدین خلجی کا پیامبر، سرکش و سر بلند و سر فراز۔ پھر وہ کیوں واپس نہیں آیا؟ دور دراز تک پھیلے ہوئے ہمارے مخبروں کا کہنا ہے کہ راستے سے کوئی گرد و غبار نہیں اٹھا، کسی گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز نہیں گونجی، تمام راہیں سونی پڑی ہیں۔ پھر آفریدی کا راستہ کس نے روکا، اور ہمارے حکم نامے کے روشن حروف تاریخ چتوڑ کی پیشانی پر کیوں رقم نہیں کیے گئے؟ دربار کے ایک ایک گوشے میں سلطان کی آواز گونج رہی تھی، اور اس کی قہر آلود نظریں ایک ایک چہرے پر اپنے سوال کا جواب تلاش کر رہی تھی۔ اس لیے کہ سفیر معتبر نہیں تھا۔ یکایک ایک نرم آواز ابھری، ایسی آواز جس میں مردانہ جلال نہیں تھا۔ یہ آواز ملک کافور کی تھی جو سلطان کے بائیں جانب دست بستہ بیٹھا تھا۔ جب علاء الدین خلجی نے اہل مجلس سے یہ سوال کیا تو کسی میں جواب دینے کی جرت پیدا نہ ہو سکی، مگر ملک کافور کی محبوبیت نے اسے علاء الدین کے سامنے بے باک بنا دیا تھا۔
سلطان کے سارے مصاحب اور مشیر ملک کافور کے اس طرز گفتار پر حیران رہ گئے۔ کیا انقلاب تھا کہ جس شخص نے ذلت اور رسوائی کے سائے میں پرورش پائی تھی اور جو نسل آدم کی تاریخ میں سب سے زیادہ شرمناک باب کا اضافہ کرنے کے بعد علاؤالدین خلجی کے دربار میں اس منصب تک پہنچا تھا۔ اس کے غلیظ ہاتھ ایک غیرت مند سردار کی دستار فضیلت کو پارا پارا کر رہے تھے۔ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نے ملک کافور کی طرف دیکھا اور سر جھکا لیا۔ سپہ سالار خواجہ حاجی اور تاج الدین عراقی کی نظریں بھی اس بے ضمیر غلام کی جانب اٹھی تھی، مگر فوراً ہی جھک گئی۔ احساس ندامت سے ان دونوں کے جسم پسینے میں نہا گئے تھے۔ آفریدی کی بے وفائی ایک الگ مسئلہ ہے، ہم اسے بعد میں دیکھیں گے، مگر رانی پدمنی ہمارے حکم کی پابند تھی، اسے بلا تاخیر سلطان کے حرم میں داخل ہو جانا چاہیے تھا۔ علاؤالدین خلجی کے غضب کی آگ کا دائرہ پھیلتا جا رہا تھا۔ راجہ رتن سنگھ اس بات کا پابند تھا کہ وہ ہمارے حضور معذرت نامہ پیش کرتا یا اپنے جان و مال کے لیے ہماری پناہ مانگتا۔ فرمان شاہی سے یہ بے رخی ناقابل برداشت ہے، اسے نہ زمین معاف کرے گی اور نہ آسمان۔ بے شک جسے سلطان معظم پناہ نہ دیں اسے دنیا میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا۔ یہ کہتے کہتے ملک کافور اس قدر جھک گیا کہ اس کا سر فرش سے ٹکرانے لگا۔ جب ایک نمک حرام شخص کی وجہ سے سفارت ناکام ہو گئی تو سیاست کا تقاضا یہی ہے کہ دوسرا سفیر چتوڑ کی جانب روانہ کیا جائے۔ اس سلسلے میں غلام اپنی حقیر خدمات پیش کرتا ہے۔ نہیں ملک، شہنشاہ جاگیرداروں سے مراسلت نہیں کرتے۔ علاؤالدین خلجی کے قہر کی لے تیز ہوتی جا رہی تھی۔ وہ تو ہمارے دل کا مسئلہ تھا کہ ہم نے اپنا سفیر بھیج دیا، ورنہ خود پورے چتوڑ کو ہماری قدم بوسی کے لیے حاضر ہونا چاہیے تھا۔ مالک جاؤ حشم، بد نصیب راجپوتوں کو ایک مہلت اور عطا کیجیے۔ ملک کافور گڑ گڑانے لگا۔ اس کی یہ ذلت آمیز خوشامد محض اس لیے تھی کہ معاملات طول پکڑ جائیں، یہاں تک کہ سلطان کے دل سے رانی پدمنی کا خیال مٹ جائے اور وہ آفریدی کے انجام سے مکمل طور پر باخبر ہو جائے۔ مہلت دی جا چکی۔ علاؤالدین خلجی کی آواز میں بجلیوں جیسی کڑک تھی۔ خواجہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر کوچ کی تیاریاں کرو۔ علاؤالدین خلجی اپنے جہاں دیدہ اور دلیر سپہ سالار خواجہ حاجی کی طرف مڑا۔ یہ تجربہ کار اور سرد و گرم ماشنا امیر لشکر ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا اور شاہ کے سامنے گردن جھکا لی۔ عراقی، بس ایک دن یا 2 دن، ہم اس سے زیادہ انتظار نہیں کر سکتے۔ سلطان نے دوسرے سپہ سالاروں کی طرف دیکھا۔ عراقی نے بھی خواجہ حاجی کی تقلید کی اور اپنے فرما روا کے روبرو سر تسلیم خم کر دیا۔ ہم خود اس فوجی مہم کی قیادت کریں گے۔ برق جلال پورے دربار میں لہرا رہی تھی۔ ہم تو چاہتے تھے کہ چتوڑ ہمارے قہر و غضب سے محفوظ رہے، مگر افسوس ان راجپوت تاجروں پر جو ہم سے آگ اور خون کا سودا کرنا چاہتے ہیں۔ رب لازوال کی قسم، یہ فاتح عالم انہیں وہی دے گا جس کی وہ طلب رکھتے ہیں۔ تاریک زندان، لاشوں کے ذخیرے، خون کے آبشار، غلامی کی زنجیریں، غربت و نامرادی کی سسکتی ہوئی تصویریں۔ اے تیرا بخت چتوڑ، ہمارے ہاتھوں کی طرف دیکھ کہ وہ کتنے دراز ہیں۔ اے اراولی اور آبو کی چوٹیوں، ہماری بلند قامتی کا اندازہ کرو کہ تمہاری اٹھی ہوئی گردنیں ہمارے قدموں تک بھی نہیں پہنچ سکتی۔ شدت جذبات میں علاؤالدین خلجی کھڑا ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی تمام حاضرین مجلس بھی اپنی نشستوں پر استادہ ہو گئے۔ پورے دربار پر سکوت طاری تھا اور علاؤالدین خلجی کے جسم میں ہلکی ہلکی لرزش صاف نظر آ رہی تھی۔ یہ جلتے ہوئے جذبات کا لاوا تھا جو انسانی جسم میں زلزلے کی نشاندہی کر رہا تھا۔ تم لوگ اس بات کے بھی گواہ رہنا کہ ہم نے سربراہان چتوڑ کو پورا موقع فراہم کیا کہ وہ اپنے گناہوں سے تائب ہو سکے، مگر انہوں نے اپنی عافیت کے تمام دروازے بند کر دیے۔ سلطان کے غصے کی کیفیت جنگل کی آگ جیسی تھی کہ ہر گزرنے والا لمحہ اسے پوری شدت کے ساتھ بھڑکا رہا تھا۔ کسی مشیر یا سپہ سالار میں اتنی جرت نہیں تھی کہ اپنے فرما روا کے حضور لب کشائی کر سکتا۔ کیوں عراقی، تمہارے ہونٹوں پر یہ مہر خاموشی کیسی ہے؟ اچانک علاؤالدین خلجی نے تاج الدین عراقی کی طرف مڑ کر دیکھا۔ تمہارے چہرے بجھے ہوئے کوئلوں کی راکھ کیوں ہیں؟ ہم تو سمجھتے تھے کہ اتنی دیر میں تمہارا چہرہ بھی اپنے سلطان کی طرح سوز درو سے دہک اٹھا ہوگا۔ کیا تمہیں یہ خوف ستا رہا ہے کہ آج تک چتوڑ پر کسی مسلمان حکمران نے لشکر کشی نہیں کی اور پھر بتوں کے نام لیواؤں نے یہ مفروضہ قائم کر لیا کہ چتوڑ ناقابل تذکیر ہے؟ کیا تم بھی صنم پرستوں کے اس مفروضے سے سہمے ہوئے ہو؟ سلطان کا رنگ قہر تیز تر ہوتا گیا تھا۔ نہیں سلطان والا حشم، یہ غلام اہل حنوت کے کسی مفروضے کو اہمیت نہیں دیتا۔ بالآخر تاج الدین عراقی کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ دنیا میں ہر حقیقت پیدا ہی اس لیے ہوئی ہے کہ وہ فاتح عالم کے سامنے ایک مفروضہ یا واہمہ بن کر رہ جائے۔ اور خواجہ، تمہاری جھکی ہوئی گردن اس بات کی علامت تو نہیں کہ تم نے اراولی اور آبو کی بلندیوں کو تسلیم کر لیا ہے؟ اب کی بار سلطان کا روح سکن سپہ سالار خواجہ حاجی کی طرف تھا۔ یہ غلام دنیا کی ساری بلندیاں اپنے آقا کے نام وقف کر چکے ہیں۔ سلطان کے غضب کی آگ کو سرد کرنے کے لیے خواجہ حاجی نے خوشامد کا حربہ استعمال کیا۔
अरावली और आबू की चोटियां तो इस काबिल भी नहीं कि हुजूर के कदम उन पर पड़े। ये कदम तो किसी और ही बुलंदी के लिए बनाए गए हैं। फिर तुम्हारे चेहरे पर धुएं के बादल कैसे हैं? इंतकाम की जला देने वाली धूप क्यों नजर नहीं आती? अलाउद्दीन खिलजी अपने सिपह सलारों की सर्द मिजाजी से नाराज नजर आ रहा था। सुल्तान मुअज्जम, ये सकूत और ये सर्द मिजाजी आपके लिए गुलामों की कम हिम्मती की दलील नहीं। ख्वाजा हाजी ने सर उठाते हुए अर्ज किया, ये निदामत और शर्मसारी का इजहार है कि खिदमतगारों के होते हुए उनके मालिक को तपते हुए सहराओं में भटकना पड़े। सिपह सालार ख्वाजा हाजी ने बड़ी जहानत से सुल्तान के गुस्से को कम करने की कोशिश की थी। जब तक गुलामों के कांधों पर उनके सर मौजूद हैं, आका के लिए चितौड़ दर्द सर नहीं बन सकता। दस्ते मुबारक को जुम्बिश दीजिए और फिर उन लश्करों की यलगार का अंदाजा देखिए जिनकी राह में किसी पहाड़ की बुलंदी हायल नहीं हो सकती। अलाउद्दीन खिलजी ने बड़े बेनायाजाना अंदाज में अपने उस सिपह सालार की गुफ्तगू सुनी जो अमूरे जंग में एक खास महारत भी रखता था और अपने सुल्तान का इस कदर वफादार भी था जिसने ख्वाजा को मर्दाने एतबार की सफ में नुमाया मकाम बख्शा था। ख्वाजा हाजी के खामोश होने के बाद ताजुद्दीन इराकी अपनी जगह से एक कदम आगे बढ़ा और सर को इस हद तक उठाया कि आदाब शाही के दायरे से बाहर ना हो सके। सुल्तान ज़ी वक़ार, ये नमख्वारान सल्तनत अपने शाह के इस्तराब से बेखबर नहीं। कोई एक गुलाम भी इस अरसे में चैन की नींद नहीं सोया है। हमारी आंखें भी जल रही हैं और खून में भी शोले भड़क रहे हैं। अब ये आग उसी वक्त ठंडी होगी जब सुल्तान के शबिस्तान में मुरादों के फूल खिल जाएंगे। इराकी की जान निसाराना गुफ्तगू सुनकर अलाउद्दीन खिलजी के चेहरे के तनाव में किसी कदर कमी आ गई थी। आखिर तुम कहना क्या चाहते हो इराकी? अचानक सुल्तान का लहजा शररबार हो गया और सुलगते हुए चेहरे पर हल्की सी जो नरमी पैदा हुई थी वो चंद सानियों में गायब हो गई। सुल्तान मुअज्जम, गुलामों को हुक्म दे कि वो यलगार करके चितौड़ के हुक्मरान राजा रतन सिंह को जलाल खिलजी की नाकाबिले शिकस्त जंजीर पहना दे और उसे उस वक्त तक हालत असीरी में रखें जब तक वो फातह आलम का इकरार ना कर ले। इराकी की जबान से फातह आलम का लफ्ज सुनकर अलाउद्दीन खिलजी के होठों पर पहली बार खफीफ सा तबस्सुम नमूदार हुआ। वो कई सालों से सिकंदर की तरह दुनिया को फतह करने के ख्वाब देख रहा था। तमाम मुशीर और सरदार सुल्तान के उस ख्वाब जहांगीरी से आगाह थे, इसलिए इराकी ने कसदन फातह आलम का लफ्ज इस्तेमाल किया था। अलाउद्दीन खिलजी के जज्बा तस्कीर ने उस एक लफ्ज से तस्कीन हासिल कर ली और वो तारीफी नजरों से इराकी की तरफ देखने लगा। इराकी, तुम अपने शाह के मिजाज शनास हो। हम यही चाहते हैं कि रतन सिंह एक जागीरदार और शहनशाह के फर्क को तस्लीम कर ले और सारी दुनिया अपनी आंखों से यह तमाशा देख ले कि चंद देहातों पर हुकूमत करने वाला खिलजियों के अजीम वारिस की तरह आज़ाद और सरबुलंद नहीं हो सकता। वो गुलाम है, महज एक गुलाम। सुल्तान अलाउद्दीन की बारगाह जलाल में सजदे करने वाला एक हकीर और नातवा इंसान। आपके गुलाम अनकरीब चश्मे आलम को ये तमाशा भी दिखा देंगे। ताजुद्दीन इराकी ने अपने जज्बा जां फरोशी का इजहार करते हुए कहा, वो दिन कैसा यादगार दिन होगा जब सुल्तान आली मकाम तख्ते ज़र निगार पर बैठकर अपनी सिपा की बर्क फिशानियाँ देखेंगे और मौर्रिख का कलम बड़ी हैरत से ये जिगर गुदाज वाक़यात तहरीर करेगा कि फातह आलम ने कसरे हजार सतून से जुम्बिश तकना की और चितौड़ के चेहरे पर जिल्लत व बर्बादी की स्याही मलती गई। इराकी, सुल्तान की आवाज़ तेज़ हो गई, तुम चाहते हो कि हम अपने महल से कदम बाहर ना निकाले और तुम चितौड़ को पामाल कर डालो? यकीनन सुल्तान जी जलाल, गुलाम यही चाहते हैं कि आपके दस्तो बाजू साकित रहें और सिर्फ एक जुम्बिश निगाह चितौड़ की तकदीर का फैसला कर दे। इराकी जोश वफादारी में आफात व मसाइब का तूफान अपने सर ले लेना चाहता था। जैसे ही इराकी के अल्फाज की गूंज खत्म हुई, अहले मजलिस ने दोबारा सुल्तान के चेहरे पर आतिश गैज़ को भड़कते देखा। अलाउद्दीन की बुलंद पेशानी लकीरों से भर गई थी और कुशादा आंखों के गोशे सिमटते जा रहे थे। तुम ये चाहते हो इराकी कि हम अपनी ज़िंदगी की दुश्वार तरीन मुहिम से पीठ मोड़कर बज़्म कैफ़ो निशात में गहरी नींद सो जाएं और इस बात पर यकीन कर लें कि तुम्हारे घोड़ों के सुम अरावली की चोटियों से चिंगारियां पैदा कर देंगे? नहीं, ये हरगिज़ नहीं हो सकता। शाह की आवाज़ उभरी तो खिदमतगारों के सर झुक गए। ये उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक हम घोड़े की पुश्त पर सवार न हो। ये हमारा ही जलाल है जो सिपाहियों के जिस्मो जान में मौत से टकराने की तड़प पैदा करता है, तलवारों में बिजलियां भर देता है और घोड़ों को सिमाबी रफ्तार अता करता है। इसके सिवा मैदान कारजार में क्या है? कुछ भी नहीं, सिर्फ हमारे जलाल की नमूद और हमारे वक़ार का बोलबाला। हाज़रीन मजलिस की गर्दनें कुछ और खम हो गई। अलाउद्दीन खिलजी तख्ते ज़र निगार पर खड़ा था। उस फासले और बुलंदी के सबब मुशीरों और सिपह सलारों के कद पहले से भी ज्यादा छोटे नजर आने लगे। तुम जानते हो ख्वाजा की चितौड़ क्या है? अब की बार सुल्तान ने गर्दन कज करके ख्वाजा हाजी की तरफ देखा था। नहीं सुल्तान मोहतरम, गुलाम कुछ नहीं जानता।
सिपह सलार ख्वाजा ने शाह के बिगड़ते हुए तेवरों को समझ लिया था। जब तुम लोग चित्तौड़ के बारे में कुछ नहीं जानते तो तुम्हारी जबानों पर फतह व नुसरत के बेबुनियाद तराने क्यों हैं? यकबयक अलाउद्दीन खिलजी गरजने लगा। चित्तौड़ वो है जिस पर हमारे पेशरो हुक्मरान सिर्फ ललचाई हुई नजरें डालकर रह गए। किसी फरमा रवा ने आगे बढ़कर अपने गुर्ज़े आहनी से अरावली की सरखूबी नहीं की। तुमने गौर से नहीं देखा कि आहबू का सरे पुरगरूर कुछ और बुलंद हो गया है और अरावली की गर्दन में नई टेढ़ पैदा हो गई है। इस कजी का इलाज हमारा दस्ते कारकुशा ही कर सकता है। वो हम ही है जो रतन सिंह के ताजो तख्त को अपनी ठोकरों पर रख सकते हैं, और वो हमारी ही जात है जो पद्मनी के हरीरी आंचल में आग लगा सकती है। हाँ, वो हम ही है, हमारे सिवा कोई दूसरा नहीं। बस तुम लोग जाओ, अपनी सफ़े आरास्ता करो। ये कहकर सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने अहले मजलिस की तरफ से अपना मुंह फेर लिया। सुल्तान की अदाए खास थी कि जब वो गुफ्तगू का सिलसिला मुनक़ते करना चाहता तो अपने चेहरे का जाविया तब्दील कर लेता। तमाम हाजरीन मजलिस रुखसती आदाब बजा लाए और गर्दनें झुकाकर सुल्तानी खलवत खास से बाहर आ गए। मलिक काफूर अब भी सुल्तान की तन्हाई में मौजूद था। मलिक, तुम्हारी मौजूदगी नाफरमानी की दलील है। अलाउद्दीन के लहजे में अब गुस्से की आग नहीं, नफरतों की तलखियां पोशीदा थी। शाहवाला, वो गुलाम तो नाफरमानी का तसव्वुर भी नहीं कर सकता जिसे सुल्तान की नजर करम ने तख्लीक किया, और सुल्तान की निगाह कहर ही एक दिन उसे फना कर देगी। ये कहते कहते मलिक काफूर सजदा रेज हो गया। कैसी खुशामद थी कि गुलाम ने अपने आका को खुदाई सिफात के दर्जे तक पहुंचा दिया था। तुम यहाँ क्यों मौजूद हो? सुल्तान ने अपने कदमों से लिपटे हुए मलिक काफूर की तरफ देखा। ये नमक ख्वार अपने आका को हैजानो इस्तराब की हालत में छोड़कर नहीं जा सकता। मलिक काफूर गिड़गिड़ाने लगा। दूसरे लोग जा सकते हैं कि उन्हें सुल्तान की बेकरारी का एहसास नहीं, मगर ये गुलाम किस तरह चला जाए कि इस पर तो सुकून की एक सांस भी हराम हो चुकी है। सुल्तान के पैरों में मलिक काफूर की गिरफ्त कुछ और मजबूत हो गई थी। खुशामद व गदागरी के अंदाज ने पहले से ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर ली थी। उठो मलिक, हम तुमसे राजी हैं। सुल्तान ने अपने दाएं पैर को तख्त की सतह से बुलंद किया और उसके साथ ही मलिक काफूर उठकर खड़ा हो गया। तुम्हारी यही अदा हमें आसूदा कर देती है कि तुम हमारे सिवा किसी दूसरी शय के बारे में नहीं सोचते। मलिक काफूर ने इताअत व फरमा बरदारी की नुमाइश करते हुए अपने दोनों हाथ सीने की बुलंदी तक बांध लिए और सर को इस कदर झुका लिया कि उसके जिस्म पर हालत रकू का गुमान होने लगा। और मलिक, हमारे सिवा किसी के बारे में सोचना भी मत कि हम अपनी जात को तन्हा देखना पसंद करते हैं। नहीं सुल्तान जी हशम, ये गुलाम कभी इस गुनाह का मुर्तकिब नहीं हो सकता। मलिक काफूर आज की रात खुशामद की इंतहाई पस्तियों में उतर जाना चाहता था। अब तो इस नमक ख्वार के वहमो गुमान में भी कोई दूसरा नहीं आता। दिलो दिमाग के सारे गोशों से, रूह की हर गहराई से बस एक ही सदा आती है, मालिक जहो जलाल, साहिब इक़्तिदार जबरूत, सुल्तान आलम अलाउद्दीन खिलजी। उसे एक नामे नामी के बाद कोई दूसरा नाम नहीं, कोई नहीं। खलवत शाह में पस्तियों और गिलाजतों का एक कीड़ा अपना शैतानी किरदार भरपूर अंदाज में अदा कर रहा था। तुम्हारे लिए हर हालत में अमान है। सुल्तान का हाथ बढ़ा और मलिक काफूर के सर पर साया फिगन हो गया। गुलाम को अपनी फिक्र नहीं, शाहवाला की उदास और जलती हुई रातों का गम है। मलिक काफूर सीधा हो गया था और सुल्तान को इलाज गम की तरगीब दे रहा था। नहीं मलिक, अब ये रातें हमारे जलने की रातें हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर के इशारों की जबान को जुठला दिया था। सुल्तान मुअज़्ज़म ने तो हमेशा पाजेब की झनकार को तलवारों की खनक का दर्जा दिया है। मलिक काफूर की खुशामदों का सिलसिला खत्म होने में नहीं आता था। कई दिन से एक ईरानी रकासा शादमान हजूर की चश्मे दिल नवाज की मुंतजिर है। नहीं मलिक, अब हम शमशीर और पाजेब की आवाज़ों को हम आहंग नहीं होने देंगे। सुल्तान के चेहरे पर अचानक बेजारी के आसार नुमाया हो गए थे। अब हम रक़्स फना देखेंगे और नगमाए मर्ग सुनेंगे। कम से कम अपने थके हुए आसाब को तो सुकून पहुंचा लीजिए। मलिक काफूर ने बादाए गुलरंग की तरफ इशारा किया। वो रस्म साकी अदा करके सुल्तान की मजीद कुर्बत चाहता था, मगर अलाउद्दीन खिलजी ने उसे बुरी तरह झड़क दिया। मलिक, हमारे आसाब कभी नहीं थके। सुल्तान की आवाज़ गजबनाक हो गई थी। हमारा जहन, हमारे इरादे हमेशा तावाना और ताज़ा दम रहते हैं। हम शराब के चंद कतरों में पनाह नहीं ढूंढते। शाहवाला की एक एक अदा से ये गुलाम वाकिफ है। मलिक काफूर ने सुल्तान को बरहम होते देखकर सर झुका दिया। फिर तुम भी अपना चेहरा हमारी नजरों के सामने से गुम कर दो। इस वक्त हमें किसी शय में कोई कशिश महसूस नहीं होती। हर सूरत मकरू और हर आवाज नाकाबिले बर्दाश्त होकर रह गई है। अब हम चित्तौड़ के माथे पर उभरने वाली मोहरे गुलामी के सिवा कुछ नहीं देखना चाहते, और पद्मनी की आवाज के सिवा कोई आवाज कबूले समात नहीं कि वो हमारे सामने बेहिजाब हो और उसकी जलवा आराइयाँ हमारे इल्तफात खास की भीख मांग रही हो। उस फैसले के साथ ही हमने हर कतरा शराब को उस वक्त तक के लिए अपनी ज़ात पर हराम कर लिया है
जब तक हमारे होंठ सरकशों और नाफरमानों की शाहरगों को नहीं छू लेते। मलिक काफूर ने अंदाजा कर लिया था कि जंग सुल्तान के जहन पर मुसलत हो चुकी है, इसलिए वो लरजते हुए कदमों से बाहर निकल गया। अलाउद्दीन खिलजी अपने कमरे में तन्हा टहल रहा था और उसकी कहर आलूद नजरें हिंदुस्तान के नक्शे पर मरकूज थी। वो बार बार नक्शे के सामने रुक जाता और उन चंद लकीरों को गौर से देखने लगता जिनके दरमियान एक लफ्ज चित्तौड़ लिखा हुआ था। बहुत देर तक सुल्तान की निगाहें उसी खास नक्शे पर जमी रहीं। फिर उसने पलटकर अपना खंजर उठाया और चित्तौड़ के दायरे में कई शिगाफ डाल दिए। हर मर्तबा सुल्तान का खंजर उठता और दबीज कपड़े पर बने हुए नक्शे के एक मखसूस हिस्से को चीरता हुआ गुजर जाता और हर बार सुल्तान के होंठों से एक ही कलमा उभरता, मन फातह आलम चित्तौड़ ताख्तो ताराज करदम। मैंने एक फातह आलम की हैसियत से चित्तौड़ को तबाह बर्बाद कर डाला। उन अल्फाज की बाज़गश्त के साथ ही सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का कहकहा बंद कमरे में गूंजने लगता। अगर उस वक्त कोई दूसरा शख्स सुल्तान की खलवत में मौजूद होता और उस हंसी की आवाज़ को सुन लेता तो उसे यही गुमान होता कि मौत बेशुमार इंसानों की लाशों पर कहका जन है। फिर यकायक सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने नक्शे के उस मखसूस हिस्से पर स्याही फेर दी और बुलंद आवाज में कहने लगा, ऐ बदनसीब चित्तौड़, हमने तेरा मुस्तकबिल स्याह कर दिया। इधर अपने शबिस्तान खास में फरमा रवाए हिंद जंगी मंसूबे तरतीब दे रहे थे और दूसरी तरफ कसरे हजार सतून के कमरे में तमाम बड़े सिपह सलारों का खुफिया इजलास हो रहा था। उन सिपह सलारों में ख्वाजा हाजी और ताजुद्दीन इराकी नुमाया हैसियत रखते थे। उन दोनों सिपह सलारों ने हजरत अमीर खुसरू रहमतुल्लाह अलैह को भी इजलास में शिरकत की दावत दी थी। जब ये सल्तनत खिलजी के मजबूत तरीन मोहरे कमरे के एक गोशे में जमा हो गए तो इराकी ने अपने दूसरे साथियों को मुखातिब करते हुए कहा, हम सब पर फर्ज है कि किसी तरह सुल्तान को इस इरादे से बाज रखें और वकार शाह के नाजुक आबगीने को चित्तौड़ के बेरहम पत्थरों से बचाने की कोशिश करें। मैं तो सुल्तान के रूबरू लब कुशाई का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। सलार ख्वाजा हाजी ने अपनी मजबूरियां बयान करते हुए कहा, पूरी सल्तनत में बस एक अमीर की जात है जो सुल्तान को कोई मशवरा दे सकते हैं। ख्वाजा ने खुसरू की तरफ इशारा करते हुए कहा। अमीर खुसरू कुछ देर तक खामोश बैठे रहे, फिर बहुत आहिस्ता से बोले, मैं मिजाज सुल्तानी से वाकिफ हूं कि वो अपने अल्फाज वापस लेने के आदी नहीं है। फिर भी मैं किसी मुनासिब मौके पर कोशिश करूंगा कि शाह की आतिश जलाल सर्द हो जाए और वो इस बाजी से हाथ उठा ले जिसके खेलने में खतरा ही खतरा है। इराकी ने तजवीज़ भी पेश की कि ब्राह्मण राघव चीतन को कत्ल कर दिया जाए ताकि वो रानी पद्मनी के हुस्न के कसीदे पढ़कर सुल्तान के शोलाए इश्क को मजीद ना भड़का सके। अब उससे कुछ हासिल नहीं होगा, हजरत अमीर खुसरू ने कहा और वफादारान सल्तनत का ये खुफिया इजलास बर्खास्त हो गया। रात तेजी से गुजरती जा रही थी। अलाउद्दीन खिलजी ख्यालात के दोष पर परवाज करते हुए चित्तौड़ में दाखिल हो गया था और उसने तसव्वुरात की दुनिया में चित्तौड़ को तबाह बर्बाद करके नींद की आगोश में पनाह ढूंढ ली थी। निस्फ शब के होते होते पूरा कसरे हजार सतून सो गया था, मगर मलिक काफूर अपने कमरे में जाग रहा था। अचानक रात के सन्नाटे का जिगर चाक करके एक तेज आवाज उभरी। जमीन वालों ने अपनी हकीकत को पहचानने से इनकार कर दिया और वो आसमानों की तरफ उड़ने लगे जैसे वो आसमानों की हदूद से निकल जाएंगे। मगर उन नादानों को कौन समझाए कि एक दिन उन पर उनके मकान भी बहुत तंग हो जाएंगे। जिस जमीन की इबादत की जा रही है वह उनकी लाशों को भी कबूल नहीं करेगी। ये आवाज खामोश हो गई। मलिक काफूर शिद्दत खौफ से लरजने लगा। वह उस आवाज को पहचानता था और कई बरसों से मुसलसल सुन रहा था। यह आवाज हमेशा आधी रात के वक्त किले की फसील के नीचे सुनाई देती थी। इस आवाज पर पहरे बिठाने वाला कोई नहीं था। कई ऐश परस्त मुसाहिबों ने सुल्तान से शिकायत की थी कि वो आवाज़ उनके निशात आमेज ख्वाबों में खलल डालती है, इसलिए आवाज़ को बंद कर दिया जाए। मगर अलाउद्दीन खिलजी हर बार ये कहकर टाल दिया करता था कि इस शख्स को बोलने दो। अगर वो आवाज़ किसी की समात पर गिरा गुजरती है तो उसे चाहिए कि अपने दरीचे बंद कर दे या फिर अपने कानों पर दबीज गिलाफ लपेट ले। दिलों में लर्जा डाल देने वाली वो आवाज़ दिल्ली के मशहूर बुजुर्ग बशीर मजजूब की थी। बशीर एक साहिब जज्ब सूफी थे जिन्हें इश्क खुदाबंदी की आग ने जला डाला था। वो हकीकतन बहुत बाखबर इंसान थे, मगर अहले दुनिया के लिए हमेशा मदहोश नजर आते। हर वक्त उनके गिर्द हाजितमंदों का हजूम रहता था, मगर बशीर किसी से बात नहीं करते थे। अगर कभी बोलते तो ऐसे इशारों में कि उनका समझना मुश्किल होता। दिन भर किसी दरख्त या दीवार के साए में पड़े रहते, रात होते ही अपनी जगह छोड़ देते और दिल्ली के मुख्तलिफ गली कूचों में नाराजनी करते रहते। जबान से अजीब अजीब कलमात अदा करते। आम लोगों के लिए एक मजजूब की बेसरोपा बातों में कोई मफहूम ना होता, मगर अहले खबर जान लेते कि बशीर क्या कहना चाहते हैं। वो दरपर्दा गुमराह हुक्मरानों को भी मुतनब्बे करते और अवामुन्नास को भी डराते, लेकिन इस तरह के हर बात एक मुअम्मा होती। निस्फ शब के करीब बशीर मजजूब सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के अजीमुशान महल
کسرے ہزار ستون کے نیچے سے گزرتے اور اپنی زبان میں جو کچھ کہنا ہوتا کہہ جاتے۔ شروع میں علاؤالدین نے بھی بشیر مجذوب کی اس نعرہ زنی کو بڑی شدت سے محسوس کیا تھا، مگر وہ بزرگان دین کی عظمتوں سے واقف تھا، اس لیے بشیر کو چھیڑنے کی جرت نہ کر سکا۔ کسرے ہزار ستون کے رہنے والے روزانہ ہی اس مرد قلندر کی آوازیں سنتے، کبھی صدا بلند ہوتی، افسوس بے خبروں کی بستیوں پر کہ آگ ان کے گھروں تک آ پہنچی اور وہ بے ہوشی کی نیند سو رہے ہیں، کبھی اس لہجے میں پکارتے، انسان بڑا ناشکرا ہے، اس کے لیے کیسی کیسی نعمتیں پیدا کی گئی، مگر اس نے پاکیزہ چیزوں سے ہاتھ کھینچ لیے اور غلاظتوں سے اپنے شکم بھر لیے۔ کبھی یوں پکارتے، دینے والے نے اہل جفا کو پوری مہلت دی، مگر ستم گروں نے سمجھ لیا کہ خدا بے اثر ہو گیا۔ بشیر مجذوب اشارات و کنایات میں سب کچھ کہہ جاتے، مگر سرمستیوں میں ڈوبے ہوئے انسانوں کو اتنی فرصت نہیں تھی کہ وہ ایک مرد قلندر کی آوازوں کو بغور سننے کی کوشش کرتے۔ شہر والوں کے نزدیک یہ بے ربط کلمات تھے اور ان کا ادا کرنے والا عقل و دانش سے محروم ایک پاگل شخص تھا، اور آج کی رات اسی پاگل شخص نے ایک عجیب نعرہ بلند کیا تھا، تو نے شرفا کے گریبان چاک کر ڈالے اور اپنے بدن پر گناہوں کی قبا سجا کر بڑا بن بیٹھا، مگر یہ بڑائی بہت عارضی ہے، دیوار کو نہیں دیکھتا کہ وہاں تیرے لیے کیسی پستیاں اور ذلتیں لکھ دی گئی ہیں۔ بشیر مجذوب کی آواز آہستہ آہستہ سنسان فضاؤں میں ڈوب گئی اور ملک کافور کا خوف و دہشت سے لرزتا ہوا جسم پسینے میں نہا گیا۔ بشیر مجذوب نے رات کے اندھیرے میں راہ چلتے چلتے اسے آئینہ دکھا دیا تھا، اور ملک کافور اس آئینے میں اپنی شکل دیکھ کر ایک بار پھر ڈر گیا تھا۔ اس کا بس چلتا تو دلی کے اس مرد قلندر کو دار پر کھینچ دیتا یا اس کے جسم کے ٹکڑوں سے اقتدار کے مقتل کو آراستہ کر دیتا، مگر وہ مجبور تھا، اور اپنی اسی مجبوری کے احساس کو مٹانے کے لیے اس نے ایک لبریز جام سرخ اپنے حلق میں اتار لیا۔ پھر جب اعصاب آہستہ آہستہ سن ہونے لگے تو ملک کافور نے اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑے ہوئے محافظ کو آواز دی، نورا۔ ملک کافور کی آواز سنتے ہی نورا کمرے میں داخل ہوا اور احتراماً اس طرح جھک گیا جیسے دوسرے عمرہ سلطان علاؤالدین خلجی کے سامنے سجدہ ریز ہو جایا کرتے تھے۔ نورا ملک کافور کے معتمد دستے کا ایک سپاہی تھا جس کا اصلی نام نور الدین تھا، لیکن ملک کافور اسے نورا کہہ کر پکارا کرتا تھا۔ اٹھ اور سیدھا کھڑا ہو جا، ملک کافور نے اپنے قدموں پر جھکے ہوئے نورا کو ٹھوکر مارتے ہوئے کہا۔ نورا ایک غلام کی ٹھوکر سے کانپ اٹھا اور لرزتے جسم کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ حضور، کیا اس غلام سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا؟ نورا کی آواز میں گہری لرزش تھی۔ یہ مکاریاں چھوڑ اور ہمیں تفصیل سے بتا کہ آفریدی کا کیا حشر ہوا۔ ملک کافور نورا سے گزرے ہوئے واقعات کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ سرکار، میں تو سب کچھ عرض کر چکا۔ نورا کا جسم بدستور کانپ رہا تھا۔ اس بات کو 1 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا، اب کیا باقی بچا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں۔ نورا نے ملک کافور کے سامنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ بدبخت، تجھے نہیں معلوم کہ سلطان نے چتوڑ پر لشکر کشی کا ارادہ کر لیا ہے؟ ملک کافور نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اسے بند کرتے، اگر میری زبان سے ادا ہونے والا ایک لفظ بھی کمرے کی 4 دیواری سے باہر چلا گیا تو ہم سب کی شاہ رگیں کاٹ دی جائیں گی اور ہمارے جسم بھوکے کتوں کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ نورا نے دوڑ کر کمرے کا دروازہ بند کیا اور جواب طلب نظروں سے ملک کافور کی طرف دیکھنے لگا۔ اگر سلطان نے چتوڑ پر قبضہ کر لیا اور آفریدی وہاں موجود پایا گیا تو پھر؟ فرط وحشت سے ملک کافور کا سوال ادھورا رہ گیا تھا۔ حضور، آفریدی تو کب کا مر چکا، زمین کی خوراک بن چکا، پھر ایک مردہ کیڑے کے تصور سے آپ اپنے ذہن کو کیوں پریشان کر رہے ہیں؟ عیار نورا لہجہ بدل بدل کر ملک کافور کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگر اب بھی آپ کو یقین نہیں آتا تو پھر اپنی شمشیر سے اس غلام کا سر قطع کر دیجئے کہ میری زندگی کی قربانی آفریدی کی موت پر آخری گواہی ہوگی۔ ملک کافور حیرت سے نورا کی طرف دیکھنے لگا جس کی گردن اس غلام کی مانند جھکی ہوئی تھی جسے ذبح کرنے کے لیے مقتل کی جانب لے جایا جا رہا ہو۔ نورا کی چرب زبانی بہرحال رنگ لائی اور ملک کافور کے چہرے پر سکون و اطمینان کے آثار نظر آنے لگے۔ اور ہانسی کی صورتحال کیا ہے؟ ملک کافور نے شائستہ بیگم اور عالیہ آفریدی کی طرف اشارہ کیا۔ وہ دونوں اپنے گھر میں محصور کر دی گئی ہیں، بس حضور کے دوسرے اشارے کا انتظار ہے۔ نورا کے ہونٹوں پر ایک شفاف مسکراہٹ ابھری۔ ہمارے دوسرے حکم کے منتظر رہو، ان دونوں شریف زادیوں کو بھی بہت جلد ایک لرزہ خیز انجام سے دوچار ہونا ہے۔ یہ کہتے کہتے ملک کافور نے بلورین ساگر کو اتنی طاقت سے دبایا کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا اور شیشے کے کچھ ذرے اس طرح پیوست ہوئے کہ ملک کافور کے ہاتھ سے خون بہنے لگا۔ حضور، آپ کا یہ دستے مبارک اور خون۔ نورا بے قرار ہو کر آگے بڑھا۔ ہمارے خون کے چند قطروں کی طرف نہ دیکھ، لہو کے اس سمندر کی جانب نظر کر جو ان قریب اپنی حدیں توڑ کر ہندوستان کے گلی کوچوں میں بہہ نکلے گا۔ نورا ملک کافور کو رات کا آخری سجدہ کرنے کے بعد کمرے سے جانے لگا تو علاؤالدین خلجی کے محبوب غلام کی آواز گونجی، یقیناً آفریدی موت کی نیند سو چکا ہوگا۔
مگر ہمیں جاگتے رہنا چاہیے کہ آنے والی ہر رات قیامت کی رات ہے۔